अहम खबर शामिल करेंगे। कौमी असम्बली तहलील कर दी गई है। सदर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। अहम खबर है, आपको आगाह किया जा रहा है। कौमी असम्बली तहलील हो गई है। सदर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। अहम खबर है, आपको आगाह किया जा रहा है। कौमी असम्बली तहलील कर दी गई है। सदर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। कौमी असम्बली तहलील हो गई है। सदर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। आपको आगाह किया जा रहा है, कौमी असम्बली तहलील हो गई है। सदर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर दस्तखत कर दिए। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं जावेद हुसैन से। जी जावेद, बताइएगा। जी देखें, ये 15वीं कौमी असम्बली जो है वो तहलील हो गई है और इस हवाले से एडवाइस वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर ममलिकत को भिजवाई थी और सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने भी कौमी असम्बली तहलील कर दी है। और इस हवाले से जो अलामिया जारी किया गया है वाने सदर से, उसमें बताया गया है कि सदर ममलिकत ने कौमी असम्बली की तहलील वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 58(1) के तहत जो है वो की है। तो इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को पार्लिमानी वजारत की तरफ से तकरीबन मगरिब के वक्त जो है वो समरी भिजवाई गई थी, जिस पर दस्तखत करने के बाद वज़ीर-ए-आज़म ने दोबारा पार्लिमानी अमूर को वो समरी वापस भिजवाई थी। और अब वो जो है वो 12 बजे से चंद मिनट पहले जो है वो ये सदर ममलिकत को भिजवाई गई, जिस पर अब सदर ममलिकत की तरफ से भी दस्तखत कर दिए गए हैं। और अब जो है वो जो 15वीं कौमी असम्बली है वो तहलील कर दी गई है। इसके बाद अब जब सदर ममलिकत की तरफ से दस्तखत होने के बाद ये अब काबीना डिवीजन के पास समरी पहुंचेगी, जहां से जो काबीना को तहलील करने के हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जी ठीक है जावेद हुसैन, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अदील वड़ाइश ने भी हमें ज्वाइन किया है। अदील, जिस तरह से कौमी असम्बली तो तहलील हो चुकी है, अब अगला लाहे अमल क्या है और आगे से आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं? जी अदील। हेलो। जी जी अदील, बताइएगा। आपको आगाह किया जा रहा है, वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। कौमी असम्बली तहलील हो गई है। सदर आरिफ अलवी ने समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। अहम खबर है जिसे आपको आगाह किया जा रहा है, वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। कौमी असम्बली तहलील हो गई है। सदर आरिफ अलवी ने समरी पर दस्तखत कर दी हैं। हसन रज़ा भी हमारे साथ मौजूद हैं। हसन से गालिबन राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको आगाह किया जा रहा है, कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है। सदर आरिफ अलवी ने समरी पर दस्तखत कर दी हैं। वज़ारत पार्लिमानी अमूर को सदर की जानिब से दस्तखत शुदा समरी मौसूल हो गई है। हसन हमारे साथ मौजूद है। जी हसन, बताइएगा आगे क्या सूरत हाल देख रहे हैं? फोन ही बंद करता सी, ऐसी मिला दे बस। जी जी हसन, बताइएगा। जी बिल्कुल, सदर पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा तौर पे जिस तरह कौमी असम्बली तहलील करने की जो एडवाइस उनको मिली थी, उस एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 52(1) के तहत जो है बाकायदा तौर पे जो है वो सदर की जानिब से समरी पर दस्तखत कर दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म के 488 दिनों पर मुश्तमिल वजारत उज़्मा रही, जिसमें 53 काबीना के इजलास हुए और इन इजलासों में 1295 जो है वो फैसले किए गए। जिसके बाद जो ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो हुकूमत आई, फिर उसमें जो है वो तरीके में इत्तेमाद के बाद पीडीएम जमातों की तरफ से जो है वो हुकूमत बनाई गई और मुस्लिम लीग नून के जो सदर थे वज़ीर-ए-आज़म बने शहबाज शरीफ, और उनके आने के बाद जो मामला चलता गया और फिर ये फैसला किया गया कि असम्बली को जो है वो बर वक्त जो है वो खुद ब खुद तहलील ना होने दिया जाए, बल्कि 2-3 रोज कबल जो है वो असम्बली तहलील कर दी जाए। और फिर पाकिस्तान की जो कानून साज असम्बली थी वो अपने 5 साल आईनी मुद्दत मुकम्मल कर रही थी कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने 9 अगस्त को हुकूमत तहलील करने की समरी पर दस्तखत करके सदर समरी को भिजवाई थी। और उसके बाद जो है सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी जो कि लाहौर में मौजूद थे, उनको बताया गया, उन्होंने फौरी तौर पर समरी दस्तखत कर दी, जिसके बाद ऐवान सदर की तरफ से बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया और फिर जो है वो
یہ معاملہ جو متعلقہ جو وزارت بنتی ہے پارلیمانی سے ان کے بھجوا دیا گیا ہے تاکہ وہ بھی اس کو گزٹ نوٹیفکیشن جاری کر دیں. جو اگر دیکھا جائے تو یہ ٹھیک ہے حسن، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. عادل وڑائش نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. عادل، جیسے کہ سمری پر دستخط کر دیے گئے ہیں صدر عارف الوی کی جانب سے، اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ نگران وزیر اعظم کے حوالے سے کیا اہم مشاورت بھی کی گئی. ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی کئی بار نام بھی سامنے آئے، ڈیڈ لاک بھی برقرار رہا ہے. اب کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں، اگلا نام کون سا ہوگا؟ دیکھیں، نگران وزیر اعظم کے حوالے سے ابھی تک چیزیں فائنلائز نہیں ہو سکیں، اور اس حوالے سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ایک ڈیڈ لاک کی سی کیفیت ہے. جو جلیل عباس گیلانی کا نام پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے دیا گیا، مسلم لیگ نون کی جانب سے آخر وقت تک اسحاق ڈار کے حوالے سے ان کی جو اعلیٰ قیادت ہے یہ کوشش اور خواہش کا اظہار کیا جاتا رہا، لیکن پیپلز پارٹی اس کو اپوز کرتی رہی. عبدالحفیظ شیخ جو ہیں وہ بھی سر فہرست ہیں ان افراد میں جو کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں، جن کا بہت زیادہ امکانات ہیں، جو اس حوالے سے فیورٹ قرار دیے جا رہے ہیں. جو اس وقت ملک کی موجودہ معاشی صورتحال، چیلنجز اور آگے آنے والے وقت میں جو ڈیولپمنٹس ہونی ہے اس حوالے سے، تو ایسے وقت میں کل جو لیڈر آف اپوزیشن کے ساتھ اب ملاقات جو ہے وہ ہونی ہے اس فلور آف دی ہاؤس پہ. پرائم منسٹر نے یہ اناؤنس کیا، تو کل کا دن جو ہے وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے حوالے سے بہت اہمیت کا حامل ہوگا. آج پریزیڈنٹ کی جانب سے سیم ڈے، اگرچہ وہ شہر میں موجود نہیں تھے، وہ لاہور میں ہیں، اس کے باوجود جو سمری پرائم منسٹر کی جانب سے بھجوائی گئی اسی وقت اس پر دستخط کرنا، یہ بھی بڑا معنی خیز اور دلچسپ ہے. ایک ایسے وقت میں جب ان کے پاس 48 گھنٹے کا وقت تھا، لیکن یہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کیا گیا تھا کہ یہ اسمبلی جو ہے یہ 9 کو تحلیل کر دی جائے گی. تو یہ توقع کی جا رہی تھی کہ 9 تاریخ کا انتخاب شاید اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ جو پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہوتی ہے 48 گھنٹے تک اس کو کنسیڈر کرنے کے حوالے سے، تو اس میں پھر اگر اتنی دیر میں اسمبلی کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو پھر وہ 60 دن کے اندر انتخابات کرانے ہوتے ہیں. تو حکومت کی خواہش یہ تھی کہ کم از کم 90 دن کا وقت ملے، اور اس لیے یہ اسمبلی وقت سے چند گھنٹے پہلے، یعنی یوں تو یہ کہنے کو 2 دن بنتے ہیں، تو چند گھنٹے پہلے یہ اسمبلی تحلیل کی گئی. اور اس کا اسپرٹ ہی بنیادی طور پہ یہ تھا کہ تمام امور وائنڈ اپ کر دیے جائیں 2 دن پہلے، اور اس کا امپیکٹ یہ ہو کہ کم از کم 90 دن کا وقت ملے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی کل اہم فیصلہ کر سکتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے ایکسپیکٹڈ ہے کہ جو نئی مردم شماری کے بعد کی جو صورتحال بنی ہے اس میں اب نئی حلقہ بندیاں کرنی ہے یا پرانی حلقہ بندیوں میں انتخابات کرانے ہیں. اگرچہ اس بات کے بہت کم امکانات ہیں کہ پرانی حلقہ بندیوں پہ انتخابات ہوں. اگر نئی حلقہ بندیوں پر انتخابات ہونے ہیں نئی مردم شماری کے تحت تو یہ انتخابات کم از کم فروری مارچ تک جائیں گے، اور اگر یہ پرانی حلقہ بندیوں کے تحت ہی انتخابات ہونے ہیں تو یہ بھی اٹسیلف ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ حکومت کا اس اہم یہ ٹائم، ایک کریٹیکل ٹائم جاتے ہوئے ایک اہم ڈیسیژن جو ہے وہ مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس سے یہ منظور کرانا، یہ ایک معنی خیز تھا، اس کا ایک مقصد تھا، اور یہ خواہش کا اظہار بھی کیا جا رہا تھا کہ انتخابات کچھ آگے چلے جائیں. تو انتخابات تو بظاہر جو اس وقت آئینی اور قانونی اقدامات حکومت کر کے گئی ہے اس کے تناظر میں آگے ہی جاتے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن اس بات کا امکان ہے کہ اگلے چند گھنٹوں میں الیکشن کمیشن بھی کوئی اہم اعلان کر سکتا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئین پاکستان جو ہے وہ تو صدر کو یہ اختیار تفویض کرتا ہے کہ جب وہ اسمبلی ڈیزالو کرتے ہیں تو وہ تاریخ دیتے ہیں، وہ تاریخ اناؤنس کرتے ہیں. اس سے پہلے پریکٹس یہی رہی، لیکن اس مرتبہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے یہ اختیار الیکشن کمیشن کو دیا گیا. تو ابھی یہ ابہام پایا جا رہا تھا کہ آیا صدر اس آئینی اختیار کو استعمال کریں گے، کیونکہ آئین کی وہ شک جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، لیکن صدر کی جانب سے یہ تاریخ نہیں دی گئی. یہ بھی بڑا اہم ہے اور دلچسپ ہے. تو چونکہ قانون جو ہے وہ ضرور اس میں تبدیلی ہوئی، لیکن آئین کی یہ پاور اپنی جگہ موجود تھی. تو ایسے میں اب تمام نظریں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب لگ گئی ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اب کیا اناؤنس کرنے جا رہا ہے کہ انتخابات فروری یا مارچ 2024 میں ہوں گے، کیونکہ اس کے علاوہ اس سے پیچھے مارجن بنتا نہیں ہے. جنوری میں بھی ایون نہیں آیا جا سکتا کہ 4 مہینے کی حلقہ بندیاں اگر کرنی ہے آج کی ڈیٹ سے بھی
अगर हिसाब लगाएं और 2 महीने का इलेक्शन शेड्यूल है इसको देखें तो ऐसे में जो कम अज कम मार्जिन बनता है वो फरवरी या मार्च 2024 का बनता है। तो ऐसे में ये भी बहुत अहम और दिलचस्प होगा कि जो निगरान सेटअप होगा जो कि आमतौर पे कम अज कम 60 रोज और ज्यादा से ज्यादा 90 रोज के लिए आ सकता है, तो क्या वो 6 महीने या 7 महीने के लिए आएगा। तो इस हवाले से अगले चंद घंटे जो है वो बहुत अहमियत इख्तियार कर गए हैं और जो ये फैसले हैं ये जुमेरात के रोज मुतवक्के हैं। जी ठीक है, चंद घंटे बहुत अहम है। जावेद हुसैन, मैं आपकी जानिब आऊंगी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से किसी नाम पर इत्तफाक हुआ है और कब तक ये अनाउंसमेंट कर दी जाएगी? जी देखें, ये जो अमल है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज कौमी असम्बली इजलास में भी बताया कि इसका आगाज कल से होगा और इस हवाले से अपोजिशन लीडर के साथ उनकी जो मुशावरत है उसका अमल वो कल से शुरू करेंगे और इस हवाले से उन्होंने अपोजिशन लीडर से रब्ता करना है और 3 दिन का जो वक्त है आईनी तौर पर वज़ीर-ए-आज़म के पास होगा जिसमें वो अपोजिशन लीडर के साथ जो 3 नाम दोनों तरफ से आएंगे उसमें निगरान वज़ीर-ए-आज़म के एक नाम पर इत्तेफाक किया जाना होगा। अगर दोनों फ्रीकैन में इत्तेफाक नहीं होता तो ये मामला फिर पार्लिमानी कमेटी के सपुर्द किया जाता है, जहां पर 8 रुकनी कमेटी जो है वो स्पीकर पार्लिमानी कमेटी तश्कील देते हैं, जिसमें फिर वो नाम रखे जाते हैं। अगर वहां भी इत्तेफाक राय नहीं होता तो फिर अगला मरहला इलेक्शन कमीशन की तरफ जाना है, जहां पर इलेक्शन कमीशन जो है वो फैसला करता है निगरान वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से। तो तकरीबन 8 से 9 दिन का वक्त है जिसपे निगरान वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब होना है। लेकिन जो अपोजिशन लीडर की तरफ से हमारे साथ गुफ्तगू हुई, उन्होंने बताया था कि पहले मरहले में कोशिश की जाएगी कि किसी नाम पर इत्तेफाक कर लिया जाए। तो इस हवाले से जो वज़ीर-ए-आज़म ने आज ऐलान किया है कौमी असम्बली इजलास में कि कल से मुशावरत का अमल शुरू होगा और इसी बात का इंतजार किया जा रहा था कि असम्बली तहलील हो जिसके बाद आईनी तौर पर जो एक तरीकाकार है उसको इख्तियार किया जाए। तो अब जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब है जिसमें बहुत सारे नाम इस वक्त मंजर आम पर आ रहे हैं, लेकिन जो विफाकी वुज़रा हैं वो ये कहते हैं कि इनमें से कोई नाम भी फिलहाल हतमी नहीं है और हतमी नाम जो है वो वज़ीर-ए-आज़म ही इसका अनाउंस करेंगे। तो इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म अपोजिशन लीडर के साथ जो एक आईनी तरीकाकार है उसको इख्तियार करते हुए निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम फाइनल करने के बाद उसका ऐलान करेंगे। जी ठीक है, जावेद हुसैन आप हमारे साथ रहेगा। हसन रज़ा, मैं आपसे जानूंगी क्या देख रहे हैं आप कि सिंध और बलूचिस्तान हुकूमत की क्या कंसेंसस है, कब तक उनकी भी जो असम्बली डिसॉल्व होंगी, कुछ सामने आ सका है? देखिए, सिंध के हवाले से तो ये चीजें सामने आई कि जो निगरान वजीर आला है उन्होंने उसके हवाले से तो मुशावरत शुरू कर दी है, लेकिन वो चाहते हैं कि वो जो है वो मुकर्ररा वक्त से चंद जो है या तो घंटे कबल जो है वो असम्बली तहलील करें या वो अपने मुद्दत में मुकम्मल हो सके, क्योंकि उनको ये अंदाजा हो चुका है कि वफाक के साथ ही और तमाम सूबों का एक ही वक्त पे इलेक्शन होना है। तो इस वजह से वो उनके जो फैसले हैं वो तो जो है मुख्तलिफ तरीकों से किए गए। लेकिन अगर वफाक की बात की जाए तो जो है पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 52 में कौमी असम्बली की मुद्दत के हवाले से बताया गया है और इसमें दर्ज है कि कौमी असम्बली की मुद्दत 5 वर्ष है। ये मुद्दत किसी हुकूमत की नहीं बल्कि कौमी असम्बली की है और जिसका आगाज हर 5 साल बाद इलेक्शन के बाइस होता है और अगर इसे मुद्दत से पहले तहलील न कर दिया जाए तो ये मुद्दत पूरी होने पर खुद ब खुद तहलील हो जाती है। और अगर आइन के आर्टिकल 224(1) के तहत अगर असम्बलियां मुद्दत पूरी होने से कबल तहलील कर दी जाए तो फिर उसके आप अंदाजा कर सकते हैं कि 90 दिन में इलेक्शन करवाना लाजिम है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो कौमी असम्बली की तहलील से कबल ही वफाकी वुज़रा की जानिब से ऐसे बयान सामने आए कि जिसमें ये तासुर मजबूत होता रहा कि पाकिस्तान में इलेक्शन का इनेकाद आइन के तहत मुकर्ररा वक्त पर मुमकिन नहीं हो सकेगा, बल्कि आइन में दर्ज है कि 2017 में जो मर्दमशुमारी हुई उस पर 2018 में इंतखाबात के बाद दूसरा इलेक्शन नहीं हो सकता। और फिर राना सनाउल्लाह ने ये कहा कि आइन में ये भी लिखा है कि जब एक बार मर्दमशुमारी नोटिफाई हो जाए तो नई हल्का बंदियां जरूरी है और फिर निगरान हुकूमत इस आइनी तकाजे को पूरा करते हुए हल्का बंदियां करवाएगी और इसे हल्का बंदी में तकरीबन 120 दिन लगभग लग सकते हैं, जिसे जैसे ही हल्का बंदी का अमल मुकम्मल होगा तो फिर इलेक्शन हो जाएगा। और फिर अगर इस तरह भी बात की जाए तो माजी में भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से नए हल्का बंदियों की सूरत में इलेक्शन के इनेकाद में इत्तेफाक का इज़हार की जानिब से मर्दमशुमारी की मंजूरी के बाद से अब इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ सामने आना जरूरी है कि जिसमें वो चीजें वाज़ेह करेंगे कि हम किस एंगल से लेके जा सकते हैं। लेकिन हालिया पेशरफ से तो ये बात वाज़ेह हो चुकी कि जिस तरह वफाकी हुकूमत ने असम्बली तहलील कर दी, अब ये 7 दिन नहीं बल्कि 90 दिन में जाना चाह रहे हैं। फिर उसके बाद ये मर्दमशुमारी का मामला आ गया कि मर्दमशुमारी के हवाले से इलेक्शन कमीशन जो है वो हल्का बंदियों की तरफ जाएंगे और फिर ये जो है वो लगभग अगले साल जाके इंतखाबात होते दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर ये अदील वाहिद साहब ने जो नुक्ता उठाया कि क्या सदर असम्बली तहलील करने की असम्बली पर दस्तखत करते हुए क्या
کیا آئین میں ایسی کوئی جو ہے وہ اختیار موجود ہے صدر کے پاس کہ وہ جو ہے وہ تاریخ دے سکے انتخابات کی، یا الیکشن کمیشن کے پاس جا چکے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا جو ایکٹ ہے 2017 اس کے مطابق الیکشن کمیشن اور پاکستان کے پاس یہ اختیار جا چکا ہے، تو اب وہ تاریخ دیتے ہیں کہ وہ کون سی تاریخ ہوگی۔ اب وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کل وہ اجلاس بلائیں اور کل وہ اجلاس میں یہ فیصلے کریں کہ ہم جو ہے پہلے حلقہ بندیاں کریں گے اور پھر جو ہے اور اس کے پیرلل جو ہے وہ نگران سیٹ اپ آ جائے، کیونکہ نگران سیٹ اپ بھی اگر دیکھا جائے تو کافی جو ہے وہ معاملات کو مشکوک خود ہی حکومت اور اپوزیشن مل کر بنا رہی ہے۔ پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم کل جو ہے یعنی ایک روز قبل اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کے ساتھ مشاورت کریں گے، پھر کل ہم نے دیکھا کہ وہ راجہ ریاض سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ جو ہے وزیر اعظم سے آج ملاقات طے تھی لیکن آج ملاقات نہیں ہو سکے گی، پھر ان کا بیان سامنے آیا، پھر وزیر اعظم نے خود کہا کہ اب آج جو ہے ان سے ملاقات نہیں ہوگی بلکہ کل ہوگی، یعنی وہ یہ چاہتے تھے کسی نہ کسی طریقے سے معاملات ان کے پاس رہے، 4-5 دن مزید آگے معاملات کو لینتھی کیا جائے اور حکومت شہباز شریف کے پاس رہے اور پی ڈی ایم جماعتیں یہ تقریباً لگ بھگ 4-5-6 دن آگے بڑھائے اور پھر یہ معاملہ یا تو پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے یا پھر الیکشن کمیشن کے پاس جائے، پھر یہ کوئی نام فائنل ہو کے جو ہے نگران سیٹ اپ آئے اور معاملات کو آگے لے کے چلے۔ اب نگران سیٹ اپ پر بھی جو ہے وہ کئی ذمہ داریاں عائد ہوگی جو پی ڈی ایم حکومت کر کے جا رہی ہے، جو مہنگائی کا ایک طوفان ہے، جو معیشت کے حوالے سے جو مسائل ہیں اس کے حوالے سے بھی ان کو کافی سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پھر ستمبر میں جب آئی ایم ایف کے بورڈ کے حوالے سے جب ان کا اجلاس ہوگا تو اس میں جو انرجی بحران کے حوالے سے جو شرائط عائد کی گئی ہیں وہ اس کے حوالے سے بھی انہوں نے کچھ تجاویز لے کر جانی ہے کہ ہم نے کس حد تک عمل درآمد کیا، کتنے پرسنٹ پر اور کتنے پرسنٹ پر عمل درآمد نہیں کیا، گو کہ ہمیں جولائی کے ہی اختتام پر جو ہے اس کے حوالے سے آئی ایم ایف کو آگاہ کرنا تھا کہ ہمیں انرجی پر جو انہوں نے ٹاسک دیا تھا اس کو ہم نے اچیو کیا، یعنی مشکلات کا سامنا تو ان کو ہر جگہ سے ہوگا، لیکن نگران سیٹ اپ کو لے کر حکومت نے جتنا مشکوک بنا دیا معاملات کو کہ فلاں بندہ ہوگا، مشاورت کر رہے ہیں، نگران سیٹ اپ کے معاملات میں چل رہے ہیں، اور کیونکہ یہ پی ڈی ایم جب سے حکومت میں آئی انہوں نے شروع دن سے ہی معاملات کو مشکوک رکھا، یہاں تک کہ پہلے جو پی ڈی ایم کے جو وزراء بنیں گے ان کو کون سی وزارتیں دی جائیں گی، پھر انہوں نے دیکھا کہ اب حکومت آ گئی، پھر آئی ایم ایف کو لے کر معاملات کو لے کر آگے چلنے کی کوشش کی گئی، اس میں بھی معاملات کو مشکوک بنایا گیا، یعنی اب حکومت نگران سیٹ اپ کو جو کہ آج فائنل ہو جانا چاہیے تھا، جو کہ تمام اپوزیشن اور خود ایک پیج پر دکھائی دیتے رہے، ہم نے گزشتہ 15-16 مہینوں میں ہم نے کئی جگہوں پر دیکھا کہ ان کے ساتھ جو ہے پوزیشن پر رہے، لیکن عین وقت پر آ کر یہ کہنا کہ آج ملاقات نہیں ہو سکے گی، پھر رات کے تقریباً 11:30 11:15 کے قریب 11:29 پر سمری ایوان صدر کو بھجوائی جاتی ہے، یعنی کافی معاملات کو خود ہی حکومت نے مشکوک رکھا، اور اب جو کہ نہ تو کیبنٹ ہے نہ ہی نگران سیٹ اپ ہے، اور اب یہی وزیر اعظم جو ہے وہ شہباز شریف یہ معاملات کو آگے اس وقت تک جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے جب تک نگران وزیر اعظم نہیں آ جاتا، تو ممکن ہے کہ یہ اس وجہ سے تاخیر کر رہے ہو کہ 3 دن کا وقت ہے، یہ خود جو ہے مشاورت کریں، کیونکہ 3 دن بعد نہیں ہوتا تو پھر مزید جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس فرض کر دیا جائے، 6 دن ان کے یہاں پر چلے جائیں گے اور پھر 2 دن الیکشن کمیشن کے پاس ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ 1 دن میں یا 2 دن میں کوئی فائنل کر دیں، یعنی معاملات کو خود ہی الجھا کر رکھا ہے۔ اگر یہ حکومت ٹھیک ہے، یعنی تاخیری حربے جو ہیں وہ اختیار کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ حسن رضا آپ کا، جاوید حسین بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، عدیل وڑائچ بھی، آپ سب کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف آج اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض سے نگران وزیر اعظم کے ناموں پر مشاورت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق نگران وزیر اعظم کے لیے جلیل عباس چرانی، جسٹس ریٹائرڈ تصدق چرانی، حافظ شیخ اور ڈاکٹر عشرت العباد کے ناموں پر غور کیا گیا ہے۔ نگران وزیر اعظم کے لیے ذوالفقار مقصی، جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر اور فواد حسن فواد بھی امیدوار ہیں۔ آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے اہم ملاقات ہونی ہے آج اپوزیشن لیڈر سے اور نگران وزیر اعظم کے ناموں پر مشاورت کی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایک لیڈر کو سزا ملی تو یہ کوئی خوشی کی بات نہیں اور نہ ہی مٹھائی بانٹنی چاہیے۔ گزشتہ حکومت نے اپوزیشن کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی، 16 ماہ میں کسی سیاسی مخالف کو جیل بھجوانا تو دور کی بات، ناجائز تنگ بھی نہیں کیا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے شہباز شریف نے مزید کہا کہ 16 ماہ ہماری زندگی کے مشکل ترین دن تھے۔ 16 ماہ میں مجھے بتا دیں کہ اس حکومت نے کسی سیاسی مخالف کو جیل بھجوانا تو دور کی بات ہے، اس کو ناجائز طور پر تنگ کرنا یا اس کے خلاف نیب کو پیچھے لگا دینا، یہ نہ ہمارا کبھی شیوا تھا، نہ ہے اور نہ رہے گا۔ آج میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک پارٹی کے لیڈر کو اگر آج سزا ملی تو ہمیں اس میں قطعاً کوئی خوشی نہیں۔ دشمن
کے بارے میں بھی بد دعا نہیں کرنی چاہیے اور اس خدائے بزرگ و برتر سے رحم اور معافی مانگنی چاہیے۔ قطعاً ہمیں مٹھائی بانٹنے کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا، اگر کسی نے کیا ہے تو یہ کوئی اچھی بات نہیں، اچھی روایت نہیں ہے۔ لیکن جناب اسپیکر، اس ملک کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی، جس کی انتہا 9 مئی کو ہوئی، یہ ریاست کے خلاف بغاوت تھی، یہ پاکستان کی فوج کے خلاف بغاوت تھی، یہ پاکستان کی فوج کے سپہ سالار جنرل سید عاصم منیر کے خلاف بغاوت تھی۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے یہ گزارش کی تھی کہ آپ نے اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ نہیں لگایا بلکہ دیوار میں چن دیا آپ نے۔ یہ عالم تھا ایک ظلم، زیادتی اور فاشسٹ حکومت کا۔ محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب کا، ان کو ہم سب خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ان کا کہ انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا اس حکومت کو جوڑے رکھنے میں، اور اپنی پوری سفارتی کاوشیں جو کہ سیلاب سے لے کر IMF تک پھیلی ہوئی ہیں، ان کا میں بھرپور شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یو ہیو اے ویری برائٹ فیوچر الحمدللہ۔ خواجہ آصف کا کہنے کے سان ہے 9 مئی نے ملک کی سیاست کو داغدار کر دیا۔ ہمارے سامنے ایک ایسے شخص کا چہرہ آیا ہو گیا جو اقتدار کی خاطر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ جو قومیں اپنے محسنوں کو بھول جاتی ہیں وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں۔ آنے والے الیکشن میں بڑا چیلنج معیشت کا ہے۔ مزید کہا عدلیہ کو سیاسی رول کی بجائے کیسز پر توجہ دینی چاہیے۔ وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ 9 مئی کا ایک واقعہ ہوا جس نے ہماری تاریخ کو جو ہے وہ داغدار کیا، اور ہمارے سامنے ایک ایسے شخص کا چہرہ بالکل جو ہے صاف سامنے آیا کہ وہ اپنے اقتدار کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ جو قومیں اپنے محسنوں کو یاد نہیں رکھتی وہ قومیں جو ہے مٹ جاتی ہیں صفحہ ہستی سے۔ اس الیکشن میں اور آنے والی اسمبلی میں سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ اکانومی کا ہوگا۔ عدلیہ کا بہت بڑا رول ہے۔ اگر عدلیہ جو ہے وہ اپنا سیاسی رول جو ہے تھوڑی دیر کے لیے سسپینڈ کر دے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا الوداعی اجلاس۔ شہباز شریف کا اتحادی حکومت کے کابینہ ارکان کے بھرپور تعاون پر اظہار تشکر۔ کابینہ کے 1.5 سالہ دور حکمرانی پر اظہار اطمینان کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا الوداعی اجلاس۔ اتحادی حکومت کی 1.5 سال کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعظم کا کابینہ ارکان کے بھرپور تعاون پر اظہار تشکر۔ مختصر مدت میں کابینہ کی بھرپور کارکردگی کو بھی سراہا۔ آخری اجلاس میں کابینہ کا توشہ خانہ تحائف سے متعلق بھی بڑا فیصلہ۔ توشہ خانہ کے تمام تحائف فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم نے اظہار خیال کرتے ہوئے ملک کو معاشی طور پر سنبھالا دینے میں اتحادیوں کے کردار کی تعریف کی۔ کہا IMF پروگرام ملک کے لیے ضروری تھا، کوئی شک نہیں اس کی شرائط کڑی اور سخت ہیں۔ IMF کے پروگرام کے بغیر پاکستان کو زر مبادلہ کے ذخائر سمیت کئی قسم کے چیلنجز درپیش ہوتے۔ IMF کا پروگرام ہو چکا ہے، ملک دیوالیہ ہونے سے بچ گیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا سعودی عرب کے وفد سے سرمایہ کاری پر بات کی، 14 سے 15 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی۔ سی پیک کے تحت پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جائے گا۔ ماضی کی حکومت کی سنگین غفلت کی وجہ سے کشکول اٹھانا پڑا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ توشہ خانہ کے تحائف فروخت کر کے رقم بچیوں کی تعلیم اور یتیموں کی فلاح و بہبود پر خرچ ہوگی۔ وفاقی کابینہ نے ایجنڈے کی منظوری دیتے ہوئے سلیم اللہ کو ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک تعینات کرنے کی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ نے ECC اجلاسوں کے فیصلوں کی توثیق کی، جبکہ اجلاس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنی اتحادی حکومت کی کابینہ کے ارکان کے ہمراہ یادگار فوٹو بھی بنوایا۔ ملک بھر میں بروقت انتخابات کروانے سے متعلق سینٹ نے قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ بروقت انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن کا استحقاق نہیں بلکہ اس کی آئینی ذمہ داری ہے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس۔ ملک بھر میں بروقت انتخابات کا انعقاد یقینی بنانے کی قرارداد منظور۔ قرارداد جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد نے پیش کی۔ ایوان بالا نے پیمرا ترمیمی بل 2023 سمیت کل 12 بلز منظور کیے۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن سے مطالبہ ہے کہ انتخابات کا انعقاد مقررہ وقت کے اندر کیا جائے۔ بروقت انعقاد الیکشن کمیشن کا آئینی فریضہ ہے۔ سینٹ میں وقفہ سوالات کی کارروائی کو معطل کرنے کے لیے تحریک
तारीख वजीर मुमलिकत मलिक शहादत अवान ने पेश की, जिसे चेयरमैन सेनेट ने मंजूर कर लिया। सेनेट में इजलास में दी प्राइस कंट्रोल एंड प्रिवेंशन तरमीमी बिल 2023, इस्लामिक नेचर वाइल्ड लाइफ बिल 2023 और फेडरल प्रोसिक्यूटर सर्विस बिल 2023 मंजूर किए गए। सेनेट ने इस्लामाबाद वुमेन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद 2021 बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास को भिजवा दिया। सेनेट 8 यूनिवर्सिटीज के बिल भी मंजूर किए, जिसमें अस्करी इंस्टीट्यूट ऑफ हायर एजुकेशन बिल 2023, मेट्रोपोलिटन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बिल 2023, मुफ्ती आजम इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद बिल 2023, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज बिल 2023 के अलावा इंटरनेशनल इस्लामिक इंस्टीट्यूट फॉर पीस बिल 2023, कलाम बीबी इंटरनेशनल वुमेन इंस्टीट्यूट बनू तरमीमी बिल 2023, रहीम जान यूनिवर्सिटी बिल 2023 और अखुवत इंस्टीट्यूट कसूर बिल 2023 भी मंजूर किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने ऐवान से उजलत में कानून साजी पर एहतजाज करते हुए चेयरमैन सेनेट के डाइस का घेराव कर लिया, जिसके बाद इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में कोयटा में वकील कत्ल केस में नामजदगी के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त की समाअत के दौरान शिकायत करनिंदा के वकील एमानुल्लाह की बेंच से बदतमीजी, गलती का एहसास होने पर हाथ जोड़कर मुआफ़ी तलब की। बेंच के सरबराह जस्टिस याहिया अफरीदी ने तहरीरी मुआफ़ीनामा जमा करवाने की हिदायत कर दी है। ये रिपोर्ट देखिए। कोयटा वकील कत्ल केस में नामजदगी के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त, जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के रूबरू समाअत। शिकायत कुनिंदा के वकील के जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस हसन अजहर रिजवी पर इल्जामात। वकील अमानुल्लाह कंडरानी ने बेंच से बदतमीजी भी कर डाली, गलती का एहसास होने पर हाथ जोड़कर माफी की इस्तदा। जस्टिस हसन अजहर रिजवी बोले, इल्जामात वापस लेने पर माफी कबूल कर सकता हूँ। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी ने कहा, एब्सोल्युटली नो। दौरान समाअत शिकायत कुनिंदा के वकील अमानुल्लाह कंडरानी ने कहा कि जस्टिस मुजाहिर नकवी ने गुलाम महमूद डोगर केस में इंतखाबात पर अज खुद नोटिस लिया। जस्टिस हसन अजहर रिजवी के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में मुकदमा ज़ेर इल्तवा है। अमानुल्लाह कंडरानी ने मुकदमे मेरिट्स पर न सुनने का इल्जाम आयद किया तो जजेस ने शदीद बरहमी का इजहार किया। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि आप जजेस की किरदार कुशी कैसे कर सकते हैं? मेरे खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में कौन सा केस ज़ेर इल्तवा है? सबूत दें, वरना तौहीन अदालत का नोटिस करेंगे। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने रिमार्क्स दिए कि आपको इजाजत किसने दी इस तरह से हमारे बारे में बात करें? अमानुल्लाह कंडरानी निशिस्त पर बैठने लगे तो बेंच ने रोस्टम पर बुला लिया। जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि अगर आपको जजेस पर कोई एतराज था तो तहरीरी तौर पर जमा कराना चाहिए था। आपको रोस्टम पर आकर ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने कहा कि आपने जो इल्जामात लगाए इसका जवाब देना होगा, हम कमजोर नहीं हैं। अमानुल्लाह कंडरानी ने जवाबन कहा कि जज साहब आप चिल्लाएं मत, मैं आपका गुलाम नहीं हूँ। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी ने कहा, क्या हम गुलाम हैं? फौरी तौर पर अदालत से गैर मशरूत माफी मांगे। वकील अमानुल्लाह कंडरानी ने हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए कहा कि आप जज बने तो ठीक है, लेकिन अगर पार्टी बनेंगे तो मैं बोलूंगा, पार्टी बनना है तो कुर्सी से उतर जाएं। जिस पर जस्टिस याहिया अफरीदी ने तहरीरी मुआफ़ीनामा जमा कराने की हिदायत की। अदालत ने कहा, चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार न करने का हुक्म बरकरार रहेगा। केस की समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई। पाक फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जहलम के करीब डला फील्ड फायरिंग रेंजर्स का दौरा किया। लाइव फायर और जदीद VT4 टैंकों की मशकें देखी। सिपा सलार का कहना था कि पाक फौज मौजूदा चैलेंज से निपटने के लिए तैयार है, दुश्मनों के मज़मूम आज़ाइम नाकाम बना देंगे। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का जहलम के करीब टिल्ला फील्ड फायरिंग रेंजेस का दौरा। सिपा सलार ने लाइव फायर और जदीद VT4 टैंकों की मशकें देखीं। लॉन्ग रेंज SH-15 आर्टिलरी गन्स समेत जदीद आलात का भी मुशाहिदा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने जवानों की पेशा वाराना सलाहियत और जदीद हथियारों पर महारत को सराहते हुए कहा कि पाक फौज दरपेश मौजूदा चैलेंजेस के लिए तैयार है। पाक फौज दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बना देगी। तर्जुमान ने बताया, इस मौके पर आर्मी चीफ को स्ट्राइक कोर की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई, जिस पर आर्मी चीफ ने स्ट्राइक कोर के दस्तों के जारिहाना जज्बे की तारीफ की। कबल आमद पर कमांडर मंगला कोर ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। सेनेट में निजी यूनिवर्सिटीज़ के क़याम से मुतालिक कानून साजी पर पॉलिसी बयान में वज़ीर तालीम राना तनवीर ने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के मेयार तालीम की न सिर्फ तारीफ की बल्कि उसको सराहा। उन्होंने कहा कि प्राइवेट सेक्टर में लोग मेडिकल और लॉ यूनिवर्सिटीज़ बना रहे हैं और इसकी बेहतरीन मिसाल पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस है, जहां मियां आमिर महमूद की सरबराही में बेहतरीन और मेयारी तालीम दी जा रही है। उनकी जानिब से ये गुफ्तगू की गई है। सेनेट में निजी यूनिवर्सिटी के क़याम से मुतालिक कानून साजी पर पॉलिसी बयान में वज़ीर तालीम राना तनवीर ने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के मेयार तालीम की न सिर्फ तारीफ की बल्कि उसको सराहा।
میڈیکل ٹرینڈ ہے پاکستان میں، اس میں کوئی شک نہیں کہ میڈیکل کالج بھی لوگ بنا رہے ہیں، میڈیکل کالج لا کالج بھی بنا رہے ہیں، یونیورسٹیز بھی بنا رہے ہیں اور سکسیسفلی چلا بھی رہے ہیں. ان کی گروتھ ہو رہی ہے. پنجاب گروپ آف کالجز ہے، وہ ان کے آنریبل جو ہمارے میاں عمر صاحب ہیں، پھیلی ہے، ان کا ایک کوالٹی ہے.